अगले जो मेरे मुकर्रर हैं उनको दावत दूँगा, वो उनका टॉपिक होगा क्लाइमेट चेंज। वो एज अ डायरेक्टर ग्रीन पाकिस्तान, एज अ मिनिस्ट्री ऑफ क्लाइमेट चेंज में भी काम कर चुके हैं, मुख्तलिफ प्रोजेक्ट में वो एज अ प्रोविंशियल कोऑर्डिनेटर भी काम करते हैं। तो मैं आप सबकी भरपूर तालियों में दावत खिताब देता हूँ जनाब मसूद अहमद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आगाज़ रब्बी ज़ुल जलाल के उस बाबरकत नाम से कि जिसके कब्ज़े में मैं और आप सबकी जान। सबसे पहले तो मैं डॉक्टर ज़रीन साहब और ऑनरेबल गेस्ट जनाब SP रसूल शाह साहब, बदर साहब, साबिक़ा MP अब्दुल सत्तार साहब और तमाम मुअज़्ज़िज़ीन महफ़िल को सलाम पेश करता हूँ। इसके साथ स्पेशली जो मुस्तक़बिल के हमारे नौजवान हैं, मेहमारानी कौम हैं, उनकी इस महफ़िल में खुशकिस्मती समझता हूँ कि आप हम भी मौजूद हैं और लबकुशाई करने का मौका मिला है। हमारे टीचर कहा करते थे कि डिग्री लेना एक कोई बड़ी बात नहीं है। कोई एजुकेशन हासिल किया, मास्टर्स की, PhD की, डॉक्टरेट किया, पता नहीं क्या कुछ किया, उसकी कोई वो नहीं है। एजुकेशन से आपका मेंटल हॉराइजन वाइड होना चाहिए। आपको एक ह्यूमैनिटी के लिए आपकी कंट्रीब्यूशन होनी चाहिए। आप एक बेहतरीन इंसान होना चाहिए। तालीम सबसे आपकी कैरियर, आपके इनकम सोर्स, आपकी जॉब, बिसाइड दीज ऑल थिंग्स आपको एक बेहतरीन इंसान बनाए, इसको मैं तालीम कहता हूँ। और इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ बहुत नियर फ्यूचर में ये देखते हैं कि विदाउट एजुकेशन आपकी सर्वाइवल मुश्किल हो जाएगी। आप एक जदीद दुनिया आ रही है, एक जदीद माशरा आ रहा है, एक अपकमिंग एक सेशन आ रहा है, वहाँ विदाउट एजुकेशन आपको सर्वाइवल मुश्किल है। अब मैं अपने असल टॉपिक की तरफ आ रहा हूँ, क्लाइमेट चेंज। लोग बोर भी हो गए हैं, टाइम भी इतना नहीं लेंगे। क्लाइमेट चेंज के हवाले से हमारा पाकिस्तान सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट हो रहा है। 7th नंबर थ्रू आउट द वर्ल्ड है, 7th नंबर पे वी आर द इफेक्टीज ऑफ क्लाइमेट चेंज। एक जो आइडियल जो एक स्टैंडर्ड है दुनिया का कि उसमें उस कंट्री का 20% फॉरेस्ट कवर होना चाहिए। बदकिस्मती से हमारे पाकिस्तान का फॉरेस्ट 5.02 या 03 है, जो हमें अभी 15% अपने फॉरेस्ट कवर को बढ़ाना है। उसकी ज़िंदा मिसाल हमारे कोहिस्तान में है कि हम उसके अपोजिट हम उसकी किस तरह की तबाही करते हैं, और उस तबाही का नतीजा हम रोज़ देखते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के सैलाबों की सूरत में, मुख्तलिफ़ किस्म के तबाही की सूरत में। उसका सबसे जो रोना रो रही है डेवलप्ड कंट्रीज़, अमेरिका रो रहा है, जर्मनी रो रही है, इंटरनेशनल यूरोपियन कंट्रीज़ रो रही है। हमारा जो साइंटिफिक एक वो है कि एक दरख्त जो है, एक दरख्त 88 पाउंड्स एनुअली कार्बन सिक्वेस्ट करता है, और हमारे डेवलप्ड कंट्री के अमेरिकन जो है, एक अमेरिकन जो है, एक इंडिविजुअल अमेरिकन एनुअली 44,000 पाउंड्स कार्बन एमिट करने का काज बनता है। अल्टीमेटली फैक्ट्री की सूरत में, गाड़ी की सूरत में, जो हमारे एनवायरनमेंट को पल्यूट करता है, एक अमेरिकन एनुअली 44,000 कार्बन एमिशन की काज बनता है। और वो हमें ताना देता है कि हम पता नहीं क्या माहौल को ख़राब कर रहे हैं, हम कार्बन डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं। इस क्लाइमेट चेंज के ऊपर हमारी बियॉन्ड द पॉलिटिकल उसके कंट्रोवर्सीज के, मैं PTI गवर्नमेंट को इस चीज़ में खराज तहसीन पेश करता हूँ कि इनके एक दो एफर्ट्स बड़े अच्छे हैं। बदर साहब बड़े खुश हो रहे हैं, लेकिन मैं बियॉन्ड द पॉलिटिकल उसके बात कर रहा हूँ। इमरान खान ने जो PTI गवर्नमेंट इनिशियली आई, KP में उन्होंने 1 बिलियन प्रोग्राम का आगाज़ किया। वो PTI गवर्नमेंट का ये भी बताऊं कि पूरे KP में वो ही सक्सेसफुल और कंप्लीटेड एक ही प्रोजेक्ट है। इसमें जो हमारे KP का है 6% फॉरेस्ट कवर बढ़ा है, और अभी जो है 6% फॉरेस्ट कवर 1 बिलियन से जो प्रोजेक्ट की वजह से हमारे KP का 6 राउंड अबाउट +- फॉरेस्ट कवर बढ़ा है। अभी उसको जब यही गवर्नमेंट आई तो उन्होंने इसी प्रोग्राम को 10 बिलियन ट्री सोनामी के नाम से थ्रू आउट द पाकिस्तान इसको रिप्लिकेट किया है,
اور لکلی میں بھی اسی پروگرام کا پارٹ رہا ہوں، اس کو ڈیولپ کرنے میں اسی ٹیم کا میں بھی حصہ ہوں، جو ہم نے 10 بلین ٹری سونامی اپروو ہو کے 125 بلین اس پروگرام کی کاسٹ ہے، اور ابھی انیشلی فیز 1 میں انہوں نے تھرو آؤٹ دا پاکستان 4 بلین پلانٹس لگانے ہیں اور ریجنریٹ کرنے ہیں۔ اب آتے ہیں ہمارے کوہستان کی طرف۔ کوہستان کی طرف لکھا پڑھا نیٹ پہ یا ہر جگہ ملتا ہے۔ سادہ طریقے سے میں آپ کو جو ضیاء صاحب نے صبح تقریر کی وہ مجھے بڑی پسند آئی۔ ہم کوہستان میں جنگل کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، انتہائی ظلم کر رہے ہیں۔ ہمیں اس کے لیے ہمارے لیڈرشپ کو، ہمارے آپ جیسے نوجوانوں کو، ہمیں خود بحیثیت منحص القوم وی ہیو ٹو پلے آور رول، ہمیں کچھ کرنا چاہیے۔ کوہستان قدرتی وسائل کا، جنگلات کا، جنگلی حیات کا، پانی کا، ان ساری چیزوں کا ایک خزینہ ہے، خزانہ نہیں خزینہ ہے۔ اس کی بقا کے لیے، اس کی تحفظ کے لیے آپ جیسے لوگوں کا رول انتہائی اہم ہے۔ ہم جب ایک چھوٹے سے کھیت کے لیے ہم نے باڑ لگانا ہوتا ہے تو ہم نے دیار کا ایک درخت کاٹ کے، ایک نہیں بلکہ 50 درخت کاٹ کے ہم اس کی ایک کھیت کی ایک من مکئی بچانے کے لیے اس کی پروٹیکشن کرتے ہیں۔ ایک دیار کا درخت میچور ہونے میں 150 سال پلس سال لگتے ہیں۔ 150 سال کے جب 50 سال کا درخت ہوتا ہے، جب اس پہ اتنی ایک وہ ہوتی ہے، اس کو ہم بے دریغ طور پہ کاٹتے ہیں اور کاٹ کے اپنی ایک من مکئی کی فصل بچانے کے لیے اس کا پروٹیکشن وہ بناتے ہیں۔ انتہائی افسوس کی بات ہے، کیونکہ اس کو جہاں ایک لے مین ہوتا ہے، ایک ان پڑھ یا کم پڑھا لکھا ہمارا کوہستانی بھائی ہوتا ہے، اس کو یہ پتہ نہیں ہوتا ہے، یہ معلوم نہیں ہوتا ہے کہ اس درخت دیار کے اس چھوٹے سے سیپلنگ کو یہاں تک آنے میں کتنے سال لگے۔ لہٰذا ہم آپ سے یہی گزارش کرتے ہیں۔ میں اس میں پڑھ رہا تھا وٹ کین وی ڈو، ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں، اسپیشلی آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ آپ ہمارے نوجوان جو ہیں، نوجوانوں میں پتہ نہیں میں اور بدر صاحب آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں، 40 ایئرس اس کی میرے خیال میں ینگ جنریشن کی ڈیفینیشن ہے۔ 60% آف دا پاپولیشن آف پاکستان جو ہے ینگ جنریشن ہے، تو آپ کوہستان یقیناً ینگ جو لوگ ہیں، آپ 60% جنریشن آف دا کوہستان ہیں، تو آپ ہی ہمارا مستقبل ہے۔ چاہے آپ ایک بھائی نے بڑی جذباتی تقریر کی، ہیلتھ کا مسئلہ ہو، ایجوکیشن کا مسئلہ ہو، جنگلات کا مسئلہ ہو، ہماری کلائمیٹ کا مسئلہ ہو، جو بھی چیز ہو، آپ ہی ہمارا مستقبل ہے اور آپ کی طرف ہم دیکھتے ہیں۔ ہم اپنی کیریئر میں کچھ لوگ جو لیجنڈس ہیں، ڈاکٹر زرین صاحب ہیں، رسول شاہ صاحب ہیں، کچھ نے اپنے کیریئر کو مکمل کیا ہے، کچھ اپنے کیریئر کی طرف رواں دواں ہیں، ہم بھی مڈ کیریئر سٹیج میں ہیں۔ آپ نے اس کیریئر میں آنا ہے، اس کوہستان کو سنبھالنا ہے، ان کے مسائل کو حل کرنا ہے، ہم نے آپ کی طرف دیکھنا ہے، اور انشاءاللہ العزیز ہم پر امید ہے، ہم آپ سے امید کرتے ہیں، آپ کے جذبوں کو دیکھ کے، آپ کے ولولوں کو دیکھ کے ہم با امید ہیں، اور انشاءاللہ العزیز ہم اس امید کے ساتھ ہیں، اور آپ کے ان جذبوں کو دیکھ کے ہمارا ہیلتھ کا مسئلہ بھی حل ہوگا، ہمارا ایجوکیشن کا مسئلہ بھی حل ہوگا، ہمارے جنگلات کا بھی مسئلہ ہوگا۔ اس مزید میں آپ اور چیف گیسٹ کے درمیان حائل نہیں ہونا چاہتا ہوں۔ میں اس شعر کے ساتھ اس کا اختتام کرنا چاہتا ہوں۔ بھری محفل میں آنسوں آ گئے تو درگزر کر لے، قسم لے لو کہ ہم واقف نہ تھے آداب محفل سے۔ والسلام۔